बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कम न थे करोबियाँ। दोस्तों, पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहाँ पे अहले दिल कसीर तादाद में रहते हैं। उन्हें हुकूमती सपोर्ट मिले ना मिले, उन्हें कहीं से वसाइल मिले ना मिले, उन्हें कहीं से फंडिंग हो ना हो, लेकिन वो अपने दिल, अपने दिमाग, अपनी रूह के साथ तहैया कर लेते हैं कि हमने उन लोगों की मदद करनी है, उन लोगों की खिदमत करनी है जिनके अपने वालिदैन भी उनसे तंग हो जाते हैं। मेरी मुराद वो स्पेशल पर्सन्स हैं, वो स्पेशल बच्चे हैं जो बाय बर्थ स्पेशल होते हैं, ख़ास होते हैं। किसी की आँख नहीं होती, किसी की कान नहीं होते, किसी की ज़बान नहीं होती, किसी की टांगें नहीं होती, लेकिन ये सारा कुछ जनाब अमानुअल आमी ने उनके लिए कोई बड़ा मसला नहीं बनाया। अमानुअल आमी रहीम यार खां के ऐसे अजीम इंसान हैं जो स्पेशल पर्सन्स पे काम कर रहे हैं। आज हम इनके साथ गुफ्तगू करेंगे, बातचीत करेंगे और इनसे पूछेंगे कि वो ये काम कितने अरसे से कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजिश भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। अमानुअल आमी साहब, ये आप काम खिदमत खल्क का काम कितने अरसे से कर रहे हैं और इसका आइडिया कहाँ से आया? मैं सन 2002 में मैंने इस पे काम शुरू किया था। 2000 अगस्त में मैंने काम शुरू किया और 18 अक्टूबर 2002 को पहला दिन था जब यहाँ पे स्टेडियम था हॉस्पिटल के साथ। तो वहाँ पे मैं पहले दिन 4 बच्चों के साथ एक दरी के ऊपर मैंने क्लास शुरू की। और राजिश भाई, ये मेरे लिए बड़े आज़ाद की बात है कि आप जैसे बड़े सहाफ़ी ने ये इस चीज़ को हाईलाइट करने की ज़रूरत महसूस की कि आप हमारे इस काम को दूसरे लोगों तक पहुंचा सकें। तो मुझे बड़ी खुशी हुई आपके आने के लिए कि आप हमारे अदारे में आए हैं और हमारे साथ बातचीत करके लोगों को हमारे वसाइल और मसाइल दोनों से आगाह करेंगे। जी अमानुअल आमी साहब, इस वक्त आप कितने स्पेशल पर्सन्स को फैसिलिटेट कर चुके हैं और वो कैसे करते हैं? अब तक जिन बच्चों की हमने ट्रेनिंग कंप्लीट की है सन 2002 से लेके 2023 तक, वो कोई 819 अफराद हैं। इनमें उनके पेरेंट्स भी शामिल हैं और बच्चे भी शामिल हैं। हम पेरेंट्स की भी ट्रेनिंग करते हैं कि बच्चों के साथ, इन स्पेशल बच्चों के साथ घरों में आपने कैसे बिहेव करना है। अदरवाइज़ हमारे पास एक ही हल होता है कि डंडे के साथ हमने सीधा करना है लोगों को। लेकिन ये जो बच्चे हैं ये प्यार के भूखे हैं, इनको प्यार से आप काम कहेंगे तो ये मानेंगे, गुस्से से कहेंगे तो ये चाहे वो काम इनका जितना भी फ़ायदे का होगा ये नहीं करेंगे। जी अमानुअल आमी साहब, आपने बात छेड़ दी कि वालिदैन को कैसे ट्रीट करना चाहिए। मेरी अपनी बस्ती में मेरे अपने घर के साथ एक स्पेशल पर्सन रहता था। उसकी माँ उसे इतना मारती थी, इतना मारती थी, इतना मारती थी कि वो चीखें मारता था, पूरी बस्ती में धाड़ फरियाद होती थी। फिर मैं तालीम के लिए बाहर गया। कुछ अरसे के बाद जब मैं वापस आया तो वो मुझे पता चला कि वो स्पेशल पर्सन जो है ना वो अल्लाह के हजूर पेश हो चुका है। तो वो उस पे मैंने शेर लिखा था कि कई साल दे बाद जो पार गया और रौनक पाली कहना है, कहीं हथ विच वंगा कहना हन, कहीं कन विच वाली कहना है। जिथा रलते खेडदे हासे कल ओ छां ओ टाली कहना है, और जेड़ी मेकू देखते खिलदी है और आजिश गाली कहना है। तो आपके साथ भी इस तरह का कोई वाक़या पेश आया कि आपका स्पेशल पर्सन वालिदैन के तशद्दुद से या अदम तवज्जो से इस दुनिया से चला गया हो? अदम तवज्जो की वजह से हमारा एक स्टूडेंट था, माँ कपड़े धो रही थी और उसको कमरे में बंद करके उसने खिड़की से उसको देख लेती थी और अपने काम में मसरूफ़ हो जाती थी। लेकिन वो बच्चा, खिड़की से उसने देखा कि बच्चा फ़र्श पे सो रहा है। तो जब माँ अपने काम से फ़ारिग हुई शाम को तो पता चला कि
کہ ایک چھوٹا سا تار ہے جو کہ سوئچ میں لگی ہوئی ہے اور دوسری تار کا سرا اس کے ہاتھ میں تھا. تو وہ بچہ کرنٹ لگنے سے مر چکا تھا اور ماں سمجھتی رہی کہ میرا بچہ بڑے پرسکون طریقے سے سو گیا ہے. اس طرح عدم توجہی کی وجہ سے بہت سارے ہمارے پیارے اسپیشل پرسن جو ہیں، معذور لوگ ہیں، وہ ہم سے دور ہو جاتے ہیں. اس لیے جب بچے میرے پاس آ جاتے ہیں تو بہت ساری مائیں 4-5 گھنٹے جب بچہ میرے پاس رہتا ہے تو اپنے گھر کے دیگر کاموں میں اور اپنے دیگر فیملی ممبرز کے لیے بہتر طور پہ کام کر لیتی ہیں. جی محترم پیارے امان وال عامی صاحب، آپ لونگ پرسن ہیں، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ خدمت خلق کا کام بہت کم لوگ کرتے ہیں، تو آپ کو کس نے انکریج کیا، کس نے آپ کو حوصلہ بڑھایا، اور کون سے خدا ترس لوگ ہیں جس کی وجہ سے یہ آپ کا ادارہ بھرپور طریقے سے چل رہا ہے؟ رضی بھائی، میں اپنے آپ کو پیدائشی سوشل ورکر کہتا ہوں، سماجی کارکن کہتا ہوں، کیونکہ جب میں کلاس 6 میں تھا تو میں نے اپنے اسکول میں ایک 3 اسٹار کے نام سے ایک گروپ بنایا تھا جس میں کلاس 6، 7 اور 8 کے بچے شامل تھے، اور ہم اسکول میں پرانی بکس کلیکٹ کرتے تھے اور وہ پھر جو میرے جیسے غریب بچے ہوتے تھے ان کو سیٹ بنا کے ہم دے دیتے تھے. پھر جب میں ہائی اسکول میں آیا تو میں نے ایک ڈیسنٹ بوائز سوسائٹی کے نام سے لیاقت پور میں ایک گروپ بنایا جس میں کرسچن، مسلم سب نوجوان شامل تھے. ہم ابتدائی طور پہ تو ہم نے اس کو ڈرامے تک محدود رکھا، لیکن جیسے جیسے ہم وقت گزرتا گیا ہم نے اس میں ثقافتی سرگرمیوں کے لیے بھی ایکٹیویٹی کی، محلوں کی صفائی کے لیے بھی ایکٹیویٹی شروع کی، اور میں اس میں نوجوانوں کو ٹرینڈ کرتا تھا کہ جب ہم نے گورنمنٹ کے دفاتر میں جانا ہے تو ہم نے بات کیسے کرنی ہے، تاکہ ہمارا مسئلہ جو ہے وہ آفیسر جو بیٹھا ہوا کرسی پہ ہے اس مسئلے کو سمجھے. جی بالکل، بہت اچھی بات کی ہے امان وال عامی صاحب. میں آپ سے یہ سوال کروں گا کہ جو اسپیشل پرسنز ہوتے ہیں ان کے والدین کے لیے اور سوسائٹی کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ سر، میں سب سے پہلے توجہ دوں گا اس بات پہ کہ جو ہمارا والدین ہیں وہ اس بچے کو بوجھ مت سمجھیں کہ گھر میں یہ بچہ پیدا ہو گیا تو ہم نے اس کو جہاں کہیں سے بھی جیسے کیسے روٹی صرف دینی ہے. نہیں، ہرگز ایسا نہیں ہے. ان بچوں میں بہت ساری صلاحیتیں ہیں جس کو صرف ہمیں استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اس کو کبھی بھی آپ ناکارہ شخص، پاگل شخص جو ہمارے معاشرے میں اصطلاحات چلتی ہیں وہ نہ سمجھیں. آپ اس کو استعمال کریں، آپ کو یہ بہت اچھے کام دے سکتے ہیں. دوسرے، سوسائٹی سے میں درخواست کروں گا کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ خدا کی مخلوق سمجھیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ ایسے فرشتے ہماری سوسائٹی میں موجود ہیں جو گناہوں سے مبرہ ہیں. ہم جو اپنے آپ کو بہت بہتر سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے ایکٹیو ہیں، بڑے ہوشیار ہیں، بڑے ذہین ہیں، لیکن دیکھیں کہ ہم کتنی جگہ پہ گناہ کرتے ہیں. لیکن یہ جو شخص ذہنی طور پہ معذور ہے، جس کو آپ نے کھانا دینا ہے تو اس نے کھا لینا ہے، کپڑا پہنانا ہے تو اس نے پہن لینا ہے، یہ بندہ نہ تو کسی سے جھوٹ بول سکتا ہے نہ کسی سے فراڈ کر سکتا ہے. جی امان وال عامی صاحب، میں آپ سے آخری سوال کروں گا کہ کوئی ایسا کامیاب بچہ جو آپ سے پڑھ کر گیا ہو اور وہ زندگی میں ایک اچھی پوزیشن پر ہو، کوئی اس طرح کا بھی بچہ ماڈل آپ کے پاس ہے؟ ہاں جی، ہمارے پاس ارجن رام جو خواجہ فرید یونیورسٹی میں ہے، ایم اے انگلش کروایا ہم نے اس کو خواجہ فرید کالج سے، اور وہ اس کو ہم نے رکھا بھی اپنے پاس، اور وہ ہاں گاڑی اسکول کی جو ہے وہ اس کو کالج چھوڑ جاتی تھی، لے آتی تھی، کتابیں اس کو پرووائڈ کی، فیس اس کی تھوڑی بہت جو اس وقت تھی ہم دیتے رہے کسی نہ کسی مخیر حضرات کی وجہ سے، اور اب وہ اسسٹنٹ لائبریرین کے طور پہ خواجہ فرید یونیورسٹی میں کام کر رہا ہے. جی پیارے دوستو، آپ نے بات سن لی امان وال عامی کی. سچی بات یہ ہے کہ ایسے لوگ، ایسے عظیم لوگوں کے ہاتھ چومنے چاہیے، ایسے عظیم لوگوں کا ماتھا چومنا چاہیے، ایسے عظیم لوگوں کی مدد کرنی چاہیے. جو ان کی مدد کرتے ہیں
जिनकी अपने वालिदैन भी कभी कभी मदद नहीं कर पाते। और मैं समझता हूँ कि ये अमानुअल आमी की मोहब्बतों का, मेहनतों का समर है कि आज इनका बेटा जिब्रान जिराड रहीम यार ख़ान का सबसे बड़ा निडर और अच्छा पुलिस अफिसर जाना जाता है। ਹੁਣ ਦੀ ਘੜੀ ਇਸ਼ਕ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਬਈ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਬੇ ਮੋਤਬਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਬੇ ਅਹਿਮ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਨੇ ਅਮਾਨੁਅਲ ਆਮੀ ਸਾਹਿਬ को मैं आखे सां भी सोशल मीडिया ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਦੇਸੋ। हाँ साईं, मैं अर्ज़ करे सां कि सोशल मीडिया ते कढण भी तुसां अफवाह ना फैलाओ मेहरबानी करते। हिंदे नाल मुआशरा मिसगाइड थींदे और बहुत सारे लोगों का पर्सनल नुकसान थींदे, ज़ाती नुकसान। पहले तुसा गाल को छान बीन कर घिनो जो वाक़या सच्ची है तो भला बेशक तुसा कुछ सोशल मीडिया ते पा रहे हो, भला अच्छी गाल है जी। दुनिया ते जो काम ना आवे औखे सौखे वेले, दुनिया ते जो काम ना आवे औखे सौखे वेले, इस बेफैज़े संगी कोलों बेहतर यार अकेले। लेकिन अमानुअल आमी बेफैज़ इंसान नहीं है। अमानुअल आमी मैं पिछले 8-10 साल से मुसलसल इनको वाच कर रहा हूँ। खुदा की कसम, ऐसे लोग सोसाइटी में बहुत कम होते हैं। ऐसे लोगों की खिदमत किया करें। अगर आप ताजिर हैं, अगर आप सरमायादार हैं, अगर आपके पास कुछ पैसा है, अगर आपके पास अल्लाह ताला ने दौलत दी हुई है तो खुदारा आप अमानुअल आमी को ना भूलें, इनके बच्चों को ना भूलें, इनके पास जो स्पेशल पर्सन पढ़ते हैं उनको ना भूलें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, टी ब्रेक के बाद हम फिर हाज़िर हो गए। चाय भी हम साथ साथ पी रहे हैं और बड़ी मेहरबानी है अमानुअल आमी साहब की कि उन्होंने हमें चाय पिलाई। अब अमानुअल आमी साहब एक और काम कर रहे हैं। अब मैं सवाल नहीं करता, मैं ख़ुद इनसे पूछता हूँ कि वो क्या काम है। हम सर यहाँ पे हमने ज़िला रहीम यार ख़ान में सबसे पहला एक ओल्ड एज हाउस शुरू किया है जिसका नाम हमने रखा है अपना घर। मकसद ये है कि लोग वहाँ पे रहें और महसूस करें कि हम अपने घर में रह रहे हैं। वहाँ पे उन लावारिस लोगों के लिए वो घर है जिनको या तो औलाद ने निकाल दिया है या उनका दुनिया में कोई है ही नहीं है। और यकीन जाने कि ये सिर्फ़ एक ख्वाब देखा था मैंने कि इस तरह हम एक घर बनाएंगे। और जब मैंने अपने स्टाफ से मीटिंग की, अपने चेयरमैन साहब से मीटिंग की, तो स्टाफ ने कहा जी इस तरह का नाम रखें उसका कि जिसमें अपना अपना सा लगे। तो वहाँ से अपने से फिर मैंने क्लिक किया कि अपना घर ज़्यादा खूबसूरत है। अब वहाँ पे हमारे पास फ़िलहाल 9 लोग हैं जो कि जिनका 3 टाइम का खाना, 2 टाइम की चाय, फ्रूट 1 टाइम, दवाई वगैरह जो उनको चाहिए होती है वो, और कपड़े जूते वगैरह। अभी ईद पे हमने सबको, आप यकीन करें कि हमने सर्वस बाटा और इंडोर्स के शूज़ वगैरह उनको अरेंज करके दिए हैं। और उन बुज़ुर्गों के ये अल्फाज थे कि ज़िंदगी में ये पहली ईद है जो इस तरह हमने सेलिब्रेट की है कि हमें सिले सिलाए कपड़े मिल गए हैं और वक्त से पहले जो है ना आपने हमारी तैयारी कर जी। इसका अमानुअल आमी साहब बड़ा कमाल का है। हम जब लाहौर में थे तो हम भी यही चीज़ें सोचते थे कि पाकिस्तान में ओल्ड होम नहीं है, होने चाहिए। आपने इसकी इब्तिदा कर दी, मैं दिली तौर पर खुश हूँ कि एक मेरा भी आइडिया था जिसको आपने जला बख्शी। तो इसका क्राइटेरिया क्या होता है कि कौन लोग आपके पास आकर ठहरते हैं, उनके क्या चीज़ आप कवायफ लेते हैं? हम उनके सबसे पहले तो हम उसके जिस एरिया से वो बुज़ुर्ग आता है हमारे पास या वो लोग हमें छोड़ के जाते हैं उससे आसपास से इंक्वायरी करते हैं कि वाकई कोई इस तरह की सूरत हाल है कि उसको हम अपने घर में रखें। दूसरे नंबर पे हम उसके डॉक्यूमेंट्स देखते हैं, शनाख्ती कार्ड वगैरह, फिर मुतलका थाने में इतला करते हैं ताकि कल को कोई इस तरह का मिसहैप ना हो जाए जिसमें हमें नेकी महंगी पड़ जाए। तो इस तरह, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये काम बड़ा आसान है। बुज़ुर्गों के नखरे भी देखने पड़ते हैं, सम टाइम उनकी फरमाइशें भी सुननी पड़ती हैं और ये फरमाइशें या नखरे वो उन्हीं को दिखाते हैं जो उनके मान लेता है और हम उनके नखरे और फरमाइशें मानते हैं, इसलिए वो हमारे सामने ये सारा कुछ करते हैं।
جی بہت خوبصورت بات کہی ہے. میں اس وقت ایک شعر نظر کروں گا رحیم یار خان کے سرمایہ داروں کے حضور کہ تہاڈی حسن دی نگری اساڈی عشق دی نگری. سرمایہ دارو تہاڈی حسن دی نگری امان وال آمی دی عشق دی نگری. تساں بھی بادشاہ وے اساں بھی بادشاہ سے یہو کچھ فرق ہے نازش تہاڈے تے اساڈے وچ. تساں کچھ بے وفا ہے وے اساں کچھ با وفا ہے سے. دوستو جو بندہ با وفا ہے, جو بندہ اپنے کام سے کمٹمنٹ میں انتہا تک پہنچا ہوا ہے, اس کا آپ سہارا بنیں. یہ اسپیشل پرسنز کے لیے صرف کام نہیں کر رہے بلکہ ان بزرگوں کے لیے بھی کام کر رہے ہیں جن کو ان کے بچے ان کے گھر والے گھر سے نکال دیتے ہیں. اب میرے پاس اور الفاظ نہیں ہیں, میرے پاس اور جذبات نہیں ہیں. اب آخری یہی ہے کہ میں رونا شروع کر دوں گا, لیکن یہ میری عادت نہیں ہے. میں مائک کے آ کر کیمرے کے آگے آ کر نہیں روتا. میں امان وال عامی کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کروں گا, ان کے کام کو میں خراج تحسین پیش کروں گا اور ان کے میں مستقبل کے لیے رب کے حضور گڑ گڑا کر دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ایسے چند مگر اہم لوگوں کا سایہ ہمارے سروں پر اور غریب بیچاروں کے سروں پر قائم و دائم رہے. بہت شکریہ.